अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, दुनिया में खैर और शर की जंगें हमेशा से चलती आ रही हैं और ये जंगें क़यामत तक जारी रहेंगी। इस जंग में ज़्यादातर ज़ाहरी तौर पर शर का पहलू भारी रहा है और हर ज़माने के लोग यही ख्याल करते रहे हैं कि शायद इस बार नेकी की ताकतें नेस्तो नाबूद हो जाएंगी, लेकिन ऐसी हर जंग का अंजाम शर की शिकस्त और तबाही और बर्बादी से ही होता है। नेकी और बदी के दरमियान चलने वाली ये रस्साकशी आज की इस दुनिया में भी जारी है। सिम्पसन कार्टून, द इकोनॉमिस्ट मैगजीन, इल्यूमिनाटी और दीगर ज़राए अबलाग के बड़े बड़े नामों को इस्तेमाल करते हुए दुनिया भर के लोगों की जहन साजी का काम बड़ी तेज़ी से किया जा रहा है ताकि आने वाले वक्त में दुनिया पर कब्जा करने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो सके और इसके बाद दजाल के ज़हूर की सूरत में पूरी दुनिया पे शैतान की बादशाही कायम की जा सके। आज से तकरीबन 3 साल पहले द इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने अपने कवर पेज पर एक ऐसी तस्वीर पब्लिश की थी जिसका अदराक 3 साल बाद आज की दुनिया को हो रहा है। द इकोनॉमिस्ट मैगजीन पर यह तस्वीर किस बारे में पेशनगोई करती है, जो कि दरअसल कोई पेशनगोई नहीं बल्कि यहूद और शैतानी गठजोड़ का एक निहायत खतरनाक और शर पर मबनी मंसूबा है। अपने मंसूबों को पेशनगोई का नाम देने के पीछे आखिर कौन सी चाल चली जा रही है और इसकी आड़ में ये लोग क्या करना चाहते हैं, यही आज की हमारी इस वीडियो का मौजू है। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस दुनिया में पैसा सबसे ज्यादा अहमियत हासिल कर चुका है। जिस मुल्क या शख्स की गिरफ्त मईशत पर मजबूत होगी उसकी पूजा की जाती है और वही पॉलिसियां बनाने और इन्हें ख़त्म करने में सबसे ज़्यादा आगे दिखाई देता है। आज की इस दुनिया में उस शख्स का नाम डेविड रॉकफीलर है, जो कि रॉकफीलर ख़ानदान का सरबराह है। रॉकफीलर ख़ानदान वो ख़ानदान है जिसके कब्ज़े में पूरी दुनिया के बैंक्स और मईशत चलाने वाले इदारे हैं। ये ख़ानदान इस हद तक अमीर है और इसका होल्ड इस कदर ज़्यादा है कि इनकी रजामंदी के बगैर दुनिया में कोई भी माशी इस्लाहात नाफिज नहीं की जा सकती। डेविड रॉकफीलर एक इंतहाई शैतान सिफ्त और खबीस आदमी है जिसने दुनिया पर अपना होल्ड बरकरार रखने और अपनी मईशत को मजबूत करने के लिए बेशुमार जंगें करवाईं और अब भी ऐसी ही जंगों की तैयारियों में वो मशगूल नजर आता है। इस खानदान के दामन पर करोड़ों बेगुनाह लोगों के खून के छींटे हैं, लेकिन दौलत की हवस इस कदर ज्यादा है कि ये खानदान नस्ल दर नस्ल दर हकीकत जंगों का ही कारोबार करता आ रहा है। यहाँ तक कि दुनिया में अगर कोई बैंक दिवालिया हो जाए तो इसके दिवालिया होने के पीछे भी इसी खानदान की मंसूबाबंदी शामिल होती है। पहली जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम, वियतनाम वार, तुर्की की यूनान से जंग, इराक वार, अफगानिस्तान वार, गर्ज ये कि दुनिया में जहाँ कहीं भी हमला हो रहा है यह जंग जारी हो, जैसा कि आजकल फ़लस्तीन के खित्ते में जंग जारी है, हर जंग के पीछे यही खानदान अपने खूनी दांत गाड़े हुए मौजूद होता है। द इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने सन 2021 के इब्तदाई शुमारे का जो टाइटल पेज पब्लिश किया, इस पर एक एटमी हमले की एनिमेटेड तस्वीर लगाई गई और इसके नीचे एक रोड पर लिखा गया कि अगला न्यूक्लियर हमले वाला कौन होगा। इस फिक्रे के 2 मतलब समझ में आते हैं, एक ये कि अगली न्यूक्लियर ताकत कौन होगी या फिर यह कि अगला मुल्क कौन सा होगा जिस पर एटमी हमला किया जाएगा। दूसरी वजह ज्यादा करीन कयास है, क्योंकि आजकल अमेरिका चाहे एक कमजोर होती हुई सुपर पावर ही सही, लेकिन फिर भी रूस और चाइना से कहीं ज्यादा आगे है और इसका होल्ड पहले की तरह बरकरार जरूर है। अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा कि दुनिया में मजीद न्यूक्लियर ताकतें वजूद में आए, इसलिए दूसरे मतलब की तरफ फोकस करना चाहिए कि आखिर वो कौन सा मुल्क है जिस पर मुस्तकबिल करीब में एटमी हमला होने वाला है। अगर हम हालिया सूरत हाल को देखें तो इसकी रोशनी में एक बात वाज़ेह हो जाती है कि यह हमला किसी मुसलमान मुल्क पर किया जाएगा। आप जानते होंगे कि जापान, जिस पर 1945 में 2 शहरों पर एटमी हमला किया गया और जापान को हथियार फेंकने पर मजबूर कर दिया गया, इसके बाद से लेकर अब तक किसी भी मुल्क पर एटमी हमला तो नहीं किया गया, लेकिन ये हेडलाइन हमें ये बता रही है कि आलमी मंसूबा साज यहूदियों का दिमाग इस वक्त किस तरफ जा रहा है। हम आपको अपनी पिछली कई वीडियोस में बता चुके हैं कि इस वक्त दुनिया में एक तीसरी जंग अजीम करवाना यहूदियों का अव्वलीन मकसद है, जिसके बहुत सारे फायदे इनके पेश नज़र हैं। पहला फायदा तो इनको ये होगा कि दुनिया की आबादी में बेतहाशा कमी होगी, जिसकी वजह से इस बढ़ती हुई आबादी को कंट्रोल करना आसान हो जाएगा। दूसरा फायदा, इस तीसरी जंग अजीम के भयानक असरात से खौफजदा लोगों को बड़ी आसानी से
دجال سے متاثر کرنے کے لیے انہیں اپنی سائٹ پہ کیا جا سکے گا اور ان کو دجال کے پیروکار بنانے میں زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی۔ تیسرا بڑا فائدہ پوری دنیا پر بلا شرکت غیر حکومت ہوگا، جس کا ایک نام انہوں نے نیو ورلڈ آرڈر بھی رکھا ہوا ہے۔ نیو ورلڈ آرڈر یہی ہے کہ کسی طرح سے دنیا بھر کی حکومتوں کا خاتمہ کر کے ایک عالمی جنگ کا قیام عمل میں لایا جائے، جس کے تحت پوری دنیا پر حکومت کی جا سکے اور دنیا کے پورے وسائل پر قبضہ کر لیا جائے۔ اس خواہش کی راہ میں اس وقت روس اور چائنا ڈٹ کر کھڑے ہیں، جو کہ دونوں ہی کمیونسٹ ملک ہیں۔ یہ دونوں ممالک بھی کوئی زیادہ پاک صاف نہیں، لیکن سرمایہ دارانہ نظام حکومت کے خلاف یہ ملک پوری دنیا میں ایک عالمی حکومت کی صورت میں اپنا نظام لانا چاہتے ہیں۔ البتہ امریکہ جیسی سپر پاور کے مقابلے میں ٹیکنالوجی اور ترقی کی دوڑ میں یہ دونوں ممالک ابھی کافی پیچھے ہیں۔ چائنا کے بارے میں یہ توقع کی جا رہی ہے کہ آئندہ آنے والے 5 سے 10 سال میں چائنا اس قدر طاقتور ہو جائے گا کہ امریکہ اس کے سامنے کمزور پڑ جائے گا۔ یہ صورتحال کسی بھی طرح سے امریکہ کے مفادات کے مطابق نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ عالمی ماہرین اور تجزیہ نگار اس ساری صورتحال میں ایک تیسری جنگ عظیم رونما ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، تاکہ چائنا اور روس کی ٹیکنالوجی کو درم بھرم کیا جا سکے اور انہیں کئی 100 سال پیچھے دھکیل دیا جائے اور اس کی آڑ میں پوری دنیا پر اپنی حکومت قائم کر لی جائے۔ اگر ہم اس وقت مشرق وسطیٰ کی صورتحال کا جائزہ لیں تو ہمیں ایک بات تو صاف سمجھ میں آتی ہے کہ اس وقت ایٹمی حملے کا شکار ہونے والا مسلمان ملک کون سا ہو سکتا ہے۔ فلسطین کے خطے میں جاری مزاحمت اور اسرائیل کے سفاک حملے یہودیوں کے عزائم کو آشکار کر رہے ہیں۔ اس کی راہ میں ایران ڈٹ کر کھڑا ہے، جو نہ صرف خود بطور ملک اسرائیل کو چیلنج دیتا رہتا ہے، تیسری جانب فلسطین کے خطے میں موجود حماس بھی ایرانی حمایت یافتہ ہے۔ یعنی ایک بات طے ہے کہ ایران اس ساری گیم کا ایک بہت بڑا کھلاڑی ہے، اور یہی ایک ایسا ملک ہے جو کہ ان کے لیے شدید مزاحمت کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اس لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں اگر جنگ ہوتی ہے تو سب سے پہلے ایران ہی کو ایٹمی حملے کا نشانہ بنایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر پاکستان میں عوامی مزاحمت کے نتیجے میں حکومت کی بساط الٹ جاتی ہے اور کوئی اسلام پسند حکومت آ گئی تو کچھ بعید نہیں کہ پاکستان بھی اس ایٹمی حملے کا شکار ہو۔ اس صورتحال میں پاکستان اور ایران ہی 2 ملک ہیں جنہیں عالمی طاغوتی طاقتیں اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے ایٹمی حملے کا شکار بنا سکتی ہیں۔ 3 سال پہلے دی اکانومسٹ میگزین کی جانب سے کی گئی پیشن گوئی، جو کہ دراصل یہودیوں کے منصوبہ بندی کے شعبے کی ایک گہری چال ہے، اس کے پورا ہونے کا وقت اب نزدیک سے نزدیک تر آتا چلا جا رہا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ کسی بھی جنگ کی منصوبہ بندی اس سے 100 سال پہلے ہی کر لیتے ہیں، اور اب ان کی منصوبہ بندی کے نتائج نہایت خوفناک انداز میں پوری دنیا کے سامنے آنے والے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں دنیا کس طرف کھڑی ہوگی، اور کیا شر کے یہ نمائندے اپنے مقاصد میں کامیاب ہو سکیں گے یا نہیں، یہ تو بہتر میرا اللہ ہی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ تمام عالم اسلام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان شیطانوں کے شر سے پورے عالم اسلام کی حفاظت فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔